बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशद आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया था इमरान खान का 16 तारीख तक इलाज कराया गया, अभी तक तो हाल नहीं कराया गया। 85% पिनाई जा चुकी है। पाकिस्तान और दुनिया भर में इंटरनेशनल मीडिया इमरान खान के साथ होने वाले नाइंसानी हकूक की निशानदेही कर रहे हैं। उनके बेटों ने पूरी दुनिया में इस बात पर तशवीश का इजहार किया कि हमारे वालिद की आंख की बनाई अक्टूबर में वाक़या हुआ और मार्च जनवरी में इलाज कराते हैं। दूसरी तरफ पूरे मुल्क में एहतजाज हो रहा, बानी पीटी नौजवान क़यादत तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नौजवानों ने पूरे मुल्क में एहतजाज बर्पा किया। मुख्तलिफ रोड ब्लॉक हैं, लेकिन हुकूमत की हट धर्मी, हुकूमत के वज़रा की नाअहली और बुग़्ज़ इमरान में जमहूरियत को ही दफन करते जा रहे हैं। क्या मुल्क में जमहूरियत है? इस वक्त इस्लामाबाद रेड जोन के सूरत हाल है। जो MNA अरकान असम्बली हैं, लॉजिज में हैं, वही कैद बाहर नहीं निकल सकते। जो पार्लियामेंट हाउस के अंदर है वही कैद बाहर नहीं निकल सकते। जो खैबर पख्तूनख्वा हाउस में है वही कैद जो फेडरल लॉजिज में है, इन्हें लॉजिज से बाहर नहीं देने जा रहे। ये तो अरकान असम्बली है जिनके वोटों से वज़ीर आज़म वज़ीर आला बनते हैं। तो इस मुल्क में जमहूरियत, मौजूदा हुकूमत को कहना जमहूरियत की तौहीन है, कायदे आज़म के विजन की वायलेशन है। बदकिस्मती देखें कि हमारे हुक्मरान वज़ीर आज़म होने के दावेदार हैं। क्या ऐसे हुक्मरान मुल्क के वज़ीर आज़म होने चाहिए? ये सवाल तो मैं अब आप पर छोड़ देता हूँ नाज़रीन। दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI, जिसके कायद इमरान खान की हुकूमत की गफलत, कोताही, लापरवाही और नाइंसानी की पामाली पर अक्टूबर में तकलीफ हुई, उसका इलाज नहीं किया गया, ड्राफ्ट डाले गए और अब उनकी जो सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट जमा कराई गई है 85% बनाई जा चुकी है और इसका एहतजाज दुनिया भर में हो रहा है। क्या हुकूमत मुल्क में नफरत की आग को फैलाना चाह रही है? क्या एक साबिक वज़ीर आज़म का इलाज भी कानूनन जुर्म है? क्या साबिक वज़ीर आज़म जब नवाज शरीफ जेल में थे तो 200 लोग उन्हें हफ्ते में मिलते थे, उनका ज़ाती मौलिज 24 घंटे साथ रहता था। क्या इमरान खान की दफ़ा मुल्क का आइन बदल गया, कानून बदल गया, सुप्रीम कोर्ट के अख्तियारात ख़त्म हो गए, अदालतें ख़त्म हो गई? क्या इंसानी की पामाली ही मुल्क का तुरा इम्तियाज, मौजूदा सियासतदानों का तुरा इम्तियाज है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंट हाउस के बाहर धरने के ऐलान के बाद अपोजिशन को पार्लियामेंट के गेट से बाहर जाने से रोक दिया गया है, जबकि दाखिली व खारजी रास्ते भी बंद कर दिए गए। पुलिस वैन्स, प्रिजन वैन्स। तफसीलात के मुताबिक बानी PTI चेयरमैन बराए नाम है ये बैरिस्टर गौहर साहब, इन्हें तो चेयरमैन कहना भी मुनासिब नहीं, लेकिन क्या करें, हैं तो सही। बैरिस्टर गौहर का कहना था कि पार्लियामेंट के दीगर दरवाजों पर भी जा रहे हैं, जहां से रास्ता मिला निकलेंगे। यानी कि हर तरफ रास्ते बंद, अदालतें बंद, मीडिया बंद, इंसानी हकूक बंद, पार्लियामेंटेरियन के लिए पार्लियामेंट के दरवाजे बंद। फिर भी फिटे मुंह ताड़ा जिहड़ा कहंदा है कि मुल्क जमहूरियत है। अगर तमाम दरवाजे बंद होंगे तो हम यहाँ ही बैठ जाएंगे। अगर यहाँ एहतजाज नहीं करने देंगे तो पूरे मुल्क में एहतजाज होगा और हो रहा है। बैरिस्टर गौहर साहब आंखें खोल लें, आप कान खोल लें, जुबान खोल लें। वो ठीक है, सच बोलना जुर्म है, इस मुल्क में सच दिखाना जुर्म है, लेकिन इतनी बेहिसी भी अच्छी नहीं। बानी की सेहत पर बैरिस्टर गौहर कहते हैं कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा। अपोजिशन अरकान की जानिब से शदीद नारेबाजी की जा रही है, पुलिस की भारी नफरी, गेटों के हर तरफ इतराफ है, ऐसा लग रहा है जैसे कर्फ्यू लगने वाला है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान पार्लियामेंट के दाखिली दरवाजों की बंदिश के बायस कैबिनेट डिवीजन के गेट पर भी पहुंच गए हैं। कैबिनेट डिवीजन के गेट पर भी ताले लगा दिए गए, ताले, जमहूरियत पर ताले, अदलिया पर ताले, सहाफत पर ताले, इंसानी हकूक पर ताले और ताले में एल्फी डाल के चाबी समुंदर में पहुंच गई। अगला में लब के दिखाओ, बोल के दिखाओ, सुन के दिखाओ। इस मुल्क में प्रोपोगंडे की इजाजत और खबरों पर पाबंदी।
लगड़ बगड़ चमचे खर्चों को खुली इजाजत, काशिफ पासी और दीगर क्रेडिबल जर्नलिस्ट, अकबर बाजवा, हारून रशीद जैसे लोग उड़ 50 से ज्यादा और फिर ये है आज़ादी है। जबकि पुलिस की भारी नफरी कैप्टन निधन पर तायद है। वजीर आला यहाँ तक कि 5 करोड़ अवाम का वजीर आला इमरान खान का नामजद सुहेल अफरीदी केपी के हाउस के बाहर मौजूद वजीर आला के हमरा पार्टी कारकुन भी मौजूद है। पुलिस की भारी नफरी ने वजीर आला को खसार में ले लिया। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी को खसार में ले लिया। उनके साथ शफी जान सुहेल अफरीदी, ये इस्लामाबाद पुलिस का उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि पीटीआई ने कि शफी जान जो वजीर इतलात हैं केपीके के और सुहेल अफरीदी जो वजीर आला है, इस्लामाबाद पुलिस का हमला करके गिरबन फाड़ दिया। बाजो और इसके बावजूद इसके कि सुहेल अफरीदी और शफी जान ने सब्र का मुजाहरा किया। यहाँ एहतजाज पुरअमन होना चाहिए, लेकिन जुल्म की गोली चलाने वाले, जुमर का हुक्म करने वाले, जुल्म करवाने वाले नमरूद, फिरौन, शादात का अंजाम शायद भूल चुके हैं। और आज बांग्लादेश में इलेक्शन हो रहा है और वहाँ ना कोई तजवीज़ कुंदा को अगवा किया गया, ना ताइज कुंदा को किया गया, ना इलेक्शन लड़ने से रोका गया, ना ही फॉर्म 47 बदले गए, ना ही फॉर्म रोका गया और एक जमात 200 से ज़्यादा जीत गई। नाज़रीन, वज़ीर आला सुहेल अफरीदी को इस्लामाबाद पुलिस ने पार्लियामेंट हाउस से जाने से रोक दिया। मैं वज़ीर आला की बात करूं तो ये आम शहरियों के घरों में घुस के पुलिस क्या करती होगी? चादर चार दीवारी, औरतों, बुजुर्गों, बच्चों की मारपीट, इसका अंदाजा तो आप खुद कर लें। पुलिस स्टेट अगर कोई बन जाए, आइन और कानून के मुताबिक पुलिस हुक्मरानों के ताबे हो, तो फिर जुल्म आखिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, यही कहा जा सकता है। क्या इस मुल्क में सूबे के चीफ एग्जेक्टिव यानी कि वजीर आला अपने कायद के लिए पुरअमन एहतजाज भी नहीं कर सकते? सोचिएगा, एक सहाफ़ी, हम न्यूज़ के हमारे एक दोस्त रिपोर्टर को भी गिरफ्तार कर लिया गया। हम न्यूज़ ने उधर बिया भी, लेकिन साफ़ी कम्युनिटी कहाँ सोई हुई है? मुझे याद है मुशर्रफ का दौर था, 70 दिन हम लाहौर में जुलूस निकाले, मुशर्रफ का दौर था, लेकिन हमें एहतजाज की इजाज़त थी। अब तो हमें सांस लेना भी दुश्वार है। नाज़रीन, पार्लियामेंट उसके बाद मीडिया से बातचीत करते हुए महमूद हाशमी अपोजिशन लीडर ने कहा कि हमारा मुतालबा है कि बानी पीटीआई का इलाज कराया जाए। इलाज करवाने वाले पीटीआई का हक है। जेल डॉक्टर गफलत और हुकूमत की गफलत से बानी की बनाई भी जा सकती है मुकम्मल। हम पुरअमन एहतजाज के वादे पर कायम है। बानी की बीमारी पर कोई भी कंप्रोमाइज नहीं किया जाएगा। अपोजिशन लीडर ने कहा कि इमरान खान को इलाज की सहूलत देने के लिए हस्पताल भेजा जाए। अगर बानी पीटीआई के लिए हस्पताल चले जाएंगे तो क्या होगा? उनकी बहनों से मिलाया जाए। उनकी बहनों लीमा हाँ, उज़मा और नूरीन नियाजी ने कहा हमें भाई से मिलकर ही तसल्ली होगी, हम इनकी रिपोर्टों पर यकीन नहीं रखते, ये इन्हें झूठ में तो पीएचडी की हुई है। नाज़रीन, अपोजिशन लीडर कहते हैं कि बानी की बनाई जाने का कौन जिम्मेदार है, इसका असल तयन करेगा और अपने मुतालबात पूरे होने तक धरना जारी रखेंगे। धरना जारी रहे। इस्लाम चेयरमैन तरीके इंसाफ डिस्ट्रिक्ट गोहर ने कहा जो वक्त दिया गया था इसके बावजूद हमारा धरना शुरू हो चुका है। रास्ते बंद किए हैं। अरकान पार्लियामेंट में हाउस में आने नहीं दिया जा रहा। हम खुद मुश्किल रास्तों से होते हुए आए हैं। इस मुल्क में वहशत, दहशत और लाकानूनियत का राज है। इस्लामाबाद के अलावा मुल्क भर के मुख्तलिफ शहरों में तरीके तहफ़्फ़ुज़ अनमान और पीटीआई का एहतजाज आहिस्ता आहिस्ता शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। ये चिंगारी कहीं मुल्क में ना फैल जाए और इसके जिम्मेदार जिन्होंने भी जुल्म किया है हर एक को जवाब देना होगा। दूसरी जानिब हुकूमत ने इमरान खान को डयाला जेल से सामा जेल मुंतकिल करने का फैसले का अंदिया भी दिया है। मोहसिन नकवी वजीर दाखिला ने कहा है कि इमरान खान को सजा इस्लामाबाद की अदालत से हुई है, इसलिए इन्हें इस्लामाबाद जेल मुंतकिल किया जाएगा। पहले तो पता चलेगा ना कि जेल में ना इंसानी सलूक कैसे किया, कैद तन्हाई में रखा, बहनों को नहीं मिलने दिया। इन सब की एक चार्जशीट है। बचेगा कोई नहीं, हवा किसी की नहीं होती। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद की जेल मुकम्मल होगी तो इमरान खान को वहां मुंतकिल किया जाएगा। वहां 2 माह
میں اسلام آباد یہ مکمل ہو جائے گی، جیل کے اندر تمام طبی سہولتیں موجود ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ عمران خان کو سزا اسلام آباد کی عدالت میں ہوئی اور اسے روکا جائے گا۔ آپ کے تو ہسپتالوں میں سہولتیں موجود نہیں، گنگارام لے لیں، جناح ہسپتال لے لیں، میو لے لیں، سروس لے لیں۔ خدا کا خوف کرو یار، ہسپتالوں میں کیا ہوتا ہے؟ جیل کے ہسپتالوں میں تم قتل کرو کہ کرامات کرو۔ ناظرین، اس موقع پر تحریک ریاستی ظلم زیادتی کے خلاف پی ٹی آئی نے احتجاج کیا ہے۔ یہ نعرے بازی اراکین پارلیمنٹیرین کر رہی ہیں، ملک کی کریم سیاستدان کر رہی ہیں۔ باہر پولیس اندر تالے، اپوزیشن لیڈر سینٹ ہو یا اپوزیشن، نعرے بازی، یہ ہے اس حکومت کا گنوانا چہرہ۔ اس کو جمہوریت کہنا جمہوریت کی توہین ہے۔ سہیل افریدی کے سامنے خاتون نے بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا، شفیع جان کو پکڑ لیا گیا۔ اب یہ بھی مناظر دیکھیں۔ آپ نے یہ مناظر سنے، یہ سابق وزیر اعلیٰ نہیں، موجودہ وزیر اعلیٰ ہے ایک صوبے کے۔ یہ نفرت کے بیج بو کر ملک میں تو محبت کی ضرورت ہے، یکجہتی کی ضرورت ہے، آئین اور قانون کی حکمرانی کی ضرورت ہے۔ وزیر اعظم صدر گزشتہ روز ملاقات کرتے ہیں، وزیر صدر خود گرفتار رہے، آصف علی زرداری کل ان کی نواز شریف سے ملے، شہباز شریف سے ملے تو تصویر میں سیخ پا تھے، لیکن یہ مناظر دیکھ کر نہ جانے انہوں نے اپنا رول ادا کیوں نہیں کیا۔ بلاول بھٹو نوجوان ہے، انہیں رول ادا کرنا ہوگا اگر جمہوریت چاہتے ہیں تو، نہیں تو پھر کھاؤ قسم۔ میں ان سے یہ کہوں گا کہ آپ اس کے بعد جو ہے عوام کی تنخواہ اور عوام کے ٹیکس کے پیسے سے تنخواہ نہ لیں۔ آپ اس طرح جائیں ادھر جعلی وزیر اعظم شہباز شریف کے گھر سے تنخواہیں لیں، جو آپ ان کے ذاتی ملازم بن چکے ہیں۔ یہ یہاں خیبر پختونخوا اسلام آباد کی پولیس ہے، یہ اسلام آباد سب کا ہے، کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے۔ یہ ہمارے پاکستان کا دارالخلافہ ہے، یہاں پر تمام آ سکتے ہیں۔ کسی اور منسٹر جو کرپٹ ہے، 2 نمبر طریقے سے ہے، ان کو ہاتھ لگانے میں آپ کی ضرورت نہیں، ان کے سامنے آپ بات نہیں کر سکتے۔ ادھر خیبر پختونخوا کے منسٹر کا کردار پال رہے ہیں آپ لوگ، یہ انسانیت ہے؟ سہیل افریدی شفیع جان کہہ رہے ہیں کہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کا گریبان پکڑ رہے ہیں۔ یہ پولیس ان کی غلام ہو چکی ہے، انہیں چاہیے کہ یہ شریف خاندان سے تنخواہ لے۔ بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی۔ ناظرین، دوسری طرف اسلام آباد پولیس میں جو ہمارے سامنے کھڑی ہے، نون لیگ کی ذاتی ملازم ہے سہیل افریدی، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا، پی ٹی آئی جو ملک میں 80% اور 90-95% عورتیں پاکستان میں ہیں۔ انہوں نے کہا سرکاری ملازم نہیں ہیں، ان سے کہوں گا اب آپ عوام کے ٹیکس سے تنخواہیں نہ لیں، جعلی وزیر اعظم سے لیں۔ اسلام آباد سب کا ہے، کسی کے باپ کی جاگیر نہیں۔ کسی اور منسٹر کو ہاتھ لگانے کی جرت نہیں، اور کے پی کے منسٹر کا گریبان پکڑا جا رہا ہے۔ ناظرین، میری تو سمجھ سے باہر ہے، یہ حکمران عقل کے اندھے ہو چکے ہیں، ملک کو تصادم کی طرف لے جا رہے ہیں۔ عمران خان کی جیل میں جو سلوک کیا جا رہا ہے، صحافیوں کو لاپتہ کیا جا رہا ہے، لاپتہ کیا جا رہا ہے، ججوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے، وکلا کو مارا جا رہا ہے، سول سوسائٹی کو دبایا جا رہا ہے۔ یہ جمہوریت ہے؟ از اٹ ڈیموکریسی؟ شفیع جان پی ٹی آئی کے کیا کہہ رہے ہیں یہ بھی سنیں۔ چھوڑا جائے گا تو پورے ملک میں جگہ جگہ ملک بند شروع ہو جائے گا، ہم کال دینا شروع کر دیں گے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم پورے طریقے سے آگے بڑھتے ہیں، پارلیمنٹ کے سامنے ہم نے بیٹھنا ہے، ہم نے سپریم کورٹ کا تحریری فیصلہ لینا ہے۔ الشفا میں آپ عمران خان صاحب کو شفٹ کریں، آپ شفٹ کریں الشفا میں، اس کا علاج کرائیں، واپس لے کے جائیں۔ یہ کون سی انا ہے، کون سی ضد ہے؟ ملک کو کس نہج پہ آپ لے کے جا رہے ہیں؟ کیوں خانہ جنگی کی طرف چیزوں کو بنا رہے ہیں؟ ایک لائن بنا دی گئی ہے، ہم کیا کوئی فلسطین سے آئے ہیں؟ وہی صحیح ہے، پولیس بیچ میں کھڑی ہے، عمران صاحب کھڑے ہیں، جمل نقی صاحب کھڑے ہیں، ان کے پاس بھی کوئی اختیار نہیں ہے، بس ایک لائن بنا کے کھڑے ہوئے ہیں۔ ایس پی صاحب کبھی ادھر جا رہے ہیں، کبھی ادھر جا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ اگر تو آپ آگے نہ جانے دیا گیا اور جو ذاتی مالج کا ہے اور جو خان صاحب کو وظیفہ منتقل کرنے کا مطالبہ ہے وہ نہ پورا کیا گیا
تو ملک بند کرنے کی دعوت دے دی جائے. لیکن جب نواز شریف بیمار ہو گئے تو اس کو اگلے دن ہماری گورنمنٹ نے پاکستان کے ہاسپٹل کے اندر جو ہے ٹرانسفر کر دیا تھا. اگلا کمرہ مریم نواز کو دے دیا گیا تھا. ساتھ ہی ڈاکٹر خان 3 سے 4 دفعہ اس کا چیک اپ کرتا تھا. ہم کون سا انہوں نے مطالبہ کر رہے ہیں؟ 85% اس کی بینائی چلی گئی ہے. کس چیز کا مزید انتظار کر رہے ہیں؟ کس چیز کا انتظار ہے؟ ہم بالکل یہ میں بڑا واضح کہہ رہا ہوں کہ آج اگر ہمیں یہاں پہ پرامن بیٹھنے نہیں دیا گیا ہم اسٹیج وائز بول بند کرنا شروع کر دیں گے. اگر مجھے لگتا ہے حکمران اپنی نااہلی جہالت چھپانے کے لیے ملک کو ایک اندھیرے میں بھیج رہے ہیں. یہ ملک کے ساتھ ظلم کر رہی ہیں موجودہ حکمران. انہیں اپنے اس ظلم کا ایک ایک جواب دینا ہوگا. یہ بات آج میری لکھ لیں. اس ملک کے صوبے کے چیف اپنے قائد کے پرامن احتجاج نہیں کر سکتے. جس ملک کے سابق وزیر اعظم کو علاج کی بنیادی سہولتیں نہ ملے تو ناظرین اس ملک میں پھر کیا ہوگا؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ اس ملک کو کون سی آگ میں دھکیلنا چاہتے ہیں. ظلم کی یہ رات آخر تو ختم ہوگی. پوری قوم کی آنکھیں ہیں اور جس نے کینسر اسپتال آیا اس کی آنکھوں کی بینائی. سپرنٹینڈنٹ جیل کی کیا ہے؟ یہ کس کے حکم پر ہوا؟ 4 ماہ تک عمران خان کو قید تنہائی میں رکھا گیا اور یہ کس کے حکم پر ہوا؟ اس کی آنکھ میں ڈراپ کیوں ڈالے گے؟ آخر اس سازش کو سمجھیں. یہ پاکستان کے خلاف سازش ہو رہی ہے. عمران خان کو تو آج سابق وزیر اعظم کو 223 دن ہو گئے جیل میں. ایک دن بیمار نہیں. اس موقع پر اسلام آباد شاہد خٹک پارلیمنٹیرین غنی افریدی مولانا نسیم علی شاہ مینا خان افریدی اور شفیع جان پر تشدد لاٹھی چارج. شاہد خٹک نے اپنے ٹویٹر سے جو ایکس پہ کیا یہ سنیں. یہ پارلیمنٹیرین سڑک پہ نہیں لیٹے. یہ ملک کی جمہوریت دفن ہو رہی ہے. یہ ملک کی جمہوریت دفن ہو رہی ہے. بعض سیاستدان اپنے ناموں سے ہسپتال بناتے ہیں. کاش ان ہسپتالوں میں اپنا علاج بھی کرا رہے. اللہ تعالیٰ سب کو تندرستی صحت لمبی زندگی دے. لمبی کوریج لمبے دعوے میڈیا کے ہاتھ پتے. ویسے تو کہتے ہیں اللہ ہی بہترین محافظ ہے اور وہی تمام رحم کرنے والوں میں سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. ناظرین مورخ ضرور لکھے گا کہ ایک وزیر اعظم آیا تھا. نواز شریف ڈیل کر کے پہلے جدہ چلے گیا پھر لندن چلے گیا. ایک آیا تھا 85% حکومت کی غفلت لاپرواہی اور انتقام نے بینائی چھین لی. لیکن وہ نہ بیماری کا بہانہ نہ ملک سے بھاگنے کا بہانہ اور نہ ہی نا انصافی ہیں. ایسے مناظر جو دیکھے دل خراش بھی ہیں اور تکلیف دہ بھی ہیں. میں صرف اتنا جانتا ہوں حکمران کوئی بھی ہو صحافی عوام کا آئینہ ہوتا ہے. ایک بات ظالموں کو یہ میرا میسیج ہے. میرا نہیں یہ تو اللہ کا حکم ہے. میں تو گناہ گار آدمی ہوں. قرآن میں تو ظالموں کے خلاف اللہ تعالیٰ نے خود گواہی دے چکے ہیں کہ بے شک ظالم لوگ فلاح نہیں پائیں گے. ظالم لوگ فلاح نہیں پائیں گے. حکومت عمران خان کے کہنے پہ انہیں ان کے ذاتی مالک پرائیویٹ اسپتال شفٹ کرتی یا نہیں کرتی. بیک ڈور حکومت اور اپوزیشن میں مذاکرات ہو رہے ہیں. لیکن یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان ڈیل کرے نواز شریف کی طرح. وہ چاہتے ہیں صرف قانون پر عمل کرو جو 1973 کا آئین ہے. اب دیکھتے ہیں قانون جیتتا ہے یا دونوں. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ.